अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। रात गए से हमने देखा कि वक्फे से कराची में बल्कि पूरे सिंध में बारिशों का सिलसिला जारी है और जिसके बाद शहर कायद के हवाले से सब जिक्र करते नज़र आए, क्योंकि आज सुबह से अगर इस शहर का हम जायज़ा लें तो कोई जगह, कोई इलाका, कोई शहरा, कोई सड़क ऐसी नहीं बची जो कि नदी नालों का मंजर ना पेश कर रही हो। और आज तो वो सब कुछ हुआ कि पानी लोगों के घरों में घुसा, लोगों की दुकानों में घुसा, लोगों की इमलाक को नुकसान पहुंचा और कई फिट पानी आपको जगह जगह खड़ा नज़र आया। कई ट्रैफिक की शाहराएं बंद कर दी गई, लोग पानी में फंसे रहे, गाड़ियों की छतों तक आपको पानी नज़र आया। फिर वो इलाके जो नशेबी इलाके नहीं थे, नशेबी इलाकों में तो हम कहते ही हैं कि पानी जमा हो जाता है, लेकिन वो इलाके जिनको पॉश लोकेलिटीज़ कहा जाता है, चाहे वो डिफेंस हो, वो क्लिफ्टन हो, वो बाथ आइलैंड का तो कुछ इलाका था, लेकिन PCHS हो, सिंधी मुस्लिम सोसाइटी हो, तारिक रोड हो, गुलशन हो, अंचोली हो, कोई भी इलाका ऐसा नहीं जहां पर पानी घुटनों घुटनों ना खड़ा आपको नज़र आया हो। ट्रैफिक पुलिस के अहलकार बेचारे जिस तरह से मैनेज करते तो नज़र आए, लेकिन अलबत्ता सिंध हुकूमत आज सुबह से ऐसा लगा कि जैसे किसी किस्म का कोई म्यूट बटन है, किसी किस्म का कोई बयान नज़र नहीं आया। अलबत्ता 6 बजे के करीब, बल्कि 6 बजे से कुछ देर पहले हमने देखा कि ट्विटर पर मुर्तज़ा वहाब साहब ने आकर ये बताया कि CM सिंध ने रेन एमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि ये जो कुछ भी हमारे सामने इस वक्त है, ठीक है बारिशें बहुत ज़्यादा हुई कराची की, जो पिछला स्पेल था उसके बाद हमने विफाक की तरफ से इस पर एक स्टेप लिए, देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने NDMA को भेजा ताकि नालों की सफाई हो सके। उसके बाद एक कमेटी भी तश्कील कर दी गई। फिर सब लोग जो है वो किमाड़ी ज़िले की जब तश्कील हुई तो उसके खिलाफ कराची की कई जमातें जो हैं वो मुत्तहिद हैं, जबकि पीपल्स पार्टी ये समझती है कि ये ज़िला सही है। बहरहाल जो कुछ भी हो रहा है ये सबकी नज़रों के सामने है। इस शहर का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, अगर था तो वो पानी पानी हो चुका है। आबादी बढ़ती जा रही है, लेकिन नकासी आब बेइंतहा ख़राब है, बल्कि कोई निज़ाम है ही नहीं। ऐसे में जो हमारी सियासी जमातें हैं, क्या वो सिर्फ ट्विटर के ऊपर एक दूसरे पर तनकीद करती रहेंगी या मिलकर कुछ मुत्तहिद होकर इस शहर के निज़ाम को ठीक करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ काम करें, कुछ आइडियाज़ दें, कुछ तो कोई निकाले कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर जो कि फाइनेंशियल हब है, जो इकोनॉमी का पहिया चलाता है, वहाँ के लोगों के आज इमलाक को नुकसान पहुँच रहा है। रेन एमरजेंसी डिक्लेयर करके क्या फ़ायदा हासिल होगा, इस पर भी बात कर लेंगे। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से ख्वाजा इज़हार उल हसन, मेंबर सिंध असेंबली भी हैं। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है फ़हीम ज़मा, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची रह चुके हैं, और हमारे साथ होंगे जमात इस्लामी से उसामा रज़ी साहब। थैंक यू सो मच, आप तीनों का बेहद शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज़ मैं करना चाहूँगी फ़हीम साहब आपसे। एडमिनिस्ट्रेटर आप रह चुके हैं, इस निज़ाम को बहुत अच्छी तरह से आप जानते हैं। जो कुछ भी आज सिंध और कराची ये मंजर पेश कर रहा है, ठीक है, आप क्या सारा आप कहेंगे कि बारिशें क्योंकि बहुत शदीद हुई हैं इसलिए हम ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते इस पर, या आप ये कहेंगे हाँ बारिशें भी शदीद हुई एंड अ लैक ऑफ डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर हैज़ लेड टू दिस डिजास्टर दैट वी सी नाउ? बहुत शुक्रिया नादिया, प्रोग्राम में शामिल करने के लिए। आपने बात खुद ही कह दी, एक तो बहुत ज़ोरदार बारिशें हुई और शायद उसकी एक वजह जो क्लाइमेट चेंज वगैरह हो सकती है आने वाले वक्त के लिए, ये इशारा भी है। दूसरी तरफ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा कोलैप्स्ड है, ये भी एक आने वाले वक्त के लिए इशारा है। अगर आज ये हो रहा है, कल ना जाने क्या होगा। तो बेसिकली तो बुनियादी बात यही है, यही दो बातें हैं। यही दो बातें हैं। ख्वाजा इज़हार साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही होगी। फ़हीम साहब कहते हैं कि एक तो लैक ऑफ प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर और जाहिर है रिकॉर्ड बारिशें ड्यू टू क्लाइमेट चेंज, इससे ये मंजर पेश करता है। बहरहाल जो कुछ भी है आज सामने है, मुझे ये बताइए कि जो रेन एमरजेंसी डिक्लेयर की गई है इससे क्या फ़ायदा हासिल होगा? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने कराची के इस तबाहाली को और कराची को डूबते हुए आपने दिखाया। देखिए, रेन इमरजेंसी हमारे यहाँ तो 2014 में एजुकेशन इमरजेंसी भी डिक्लेयर हुई थी।
रेन इमरजेंसी डिक्लेयर होने का मतलब क्या है, इसका नोटिफिकेशन क्या है, इसके TORs क्या हैं, इसके स्टेप्स क्या हैं। आपने जैसे फरमाया कि ये किस किस स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लेंगे। आपके पास रिहेबिलिटेशन डिपार्टमेंट है प्रोविंस में, आपके पास रिलीफ डिपार्टमेंट है, आपके पास सिविल डिफेंस है, आपके पास प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट है। तो ये इमरजेंसी किस नौयत की है? लोकल गवर्नमेंट है। तो ये इमरजेंसी में करेंगे क्या, मुझे ये तो बताएं। आखिरकार जब नाले साफ नहीं हुए, कचरा उठा नहीं, मशीनरी के लिए हम NDMA के मोहताज हैं, FWO को हम बुला रहे हैं, हम पाकिस्तान नेवी से मदद ले रहे हैं, पाकिस्तान आर्मी से मदद ले रहे हैं, तो ये किस किस्म की इमरजेंसी? मेरा ख्याल है सिर्फ और सिर्फ बयानियां है, अमली तौर पर कुछ नहीं होगा। अमली तौर पर अब जो कुछ होगा वो इस रेन इमरजेंसी के बाद होना है, और मैं समझता हूं उसके अंदर विफाक को बहुत संजीदा इकदाम करने होंगे, और सिंध गवर्नमेंट को भी, और खास तौर पर कराची का मसला कराची वाले हल करेंगे। ये सियासी टोकदाबाजी खत्म हो गई, इसमें चाहे नॉन इलेक्टेड पार्टीज हों, इलेक्टेड पार्टीज हों, ये सारे मिलकर कराची का मसला को खरीदना है। अच्छा, ख्वाजा साहब, आई एम जस्ट लूजिंग योर ऑडियो बट आई हैव योर ओपनिंग रिमार्क्स। आगे चल के ज़रा ज़्यादा इस पर बात करते हैं कि देखें ये तो लॉन्ग टर्म मसाइल हैं। फ़हीम साहब भी यही समझते हैं कि 1 या 2 दिन में हल करने की तो ये बात नहीं है, लेकिन जो अब हो रहा है इस वक्त बारिशों की वजह से, एक फाइनेंशियल ज़ाहिर है हेल्प की ज़रूरत होगी उन तमाम लोगों को जिनकी इमलाक को नुकसान पहुँचा है। उसामा रज़ी साहब, आप क्या समझते हैं कि जो शहर का हाल आज आपने देखा है, जितना नुकसान इमलाक को पहुँचा है, सिंध हुकूमत की जानिब से क्या इन लोगों को कॉम्पनसेट किया जाएगा? क्या रेन इमरजेंसी जब लगाई जाती है तो फिर इसका मकसद ये भी होता है, उसमें एक ये भी TOR होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नादिया इस बात पर कि आपने इस बदतरीन सूरत हाल में इस बदतरीन सूरत हाल को अपना मौजू बनाया, और हालात ने मजबूर कर दिया है कि हम इन हालात के ऊपर गुफ्तगू करें जिससे यहाँ के करोड़ों इंसान गुजर रहे हैं। बिल्कुल। और जिससे यहाँ के हुक्मरानों को दूर का भी वास्ता नहीं है। अभी आपके सामने फ़हीम साहब ने ये कहा कि जैसे बारिश होती है तो पानी आता है, और ज़्यादा बारिश हो गई है तो ज़्यादा पानी आ गया है। और दूसरा मसला यह है कि इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स हो गया है। तो यहाँ पे बात ख़त्म हो जाती है उनकी। मैं मौदबाना तौर पे ये बात अर्ज़ कर रहा हूँ कि बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, और ये जो कोलैप्स है ये 5 दिन का कोलैप्स नहीं है। 5 हफ्तों से तो बारिश हो रही है, लेकिन इस बारिश में हंगामी तौर पे अब तक जो कुछ किया जाना चाहिए था, पूरा शहर आधे से ज्यादा डूब गया है। कराची शहर में लैंड स्लाइडिंग हो रही है। तो ख्याल आया कि रेन इमरजेंसी भी कोई चीज होती है। भाई इमरजेंसी कई हफ्तों से इस शहर में हंगामी बुनियादों पर सड़कों पे चल रही है, और ये जो कोलैप्स है ये 5 सालों का कोलैप्स नहीं है, ये एक मुसलसल कोलैप्स है जो इस वक्त एक्सपोज हो रहा है। लिहाजा जो इस वक्त रेन इमरजेंसी और इक़दामात और ये कुछ भी नहीं होगा। इनकी तो मैं आपको ये बताऊं कि रालें टपक रही हैं कि अब फंड मिलेगा, अब तजोरियां मजीद भरी जाएंगी और नई तजोरियां खरीदी जाएंगी, इसलिए कि इन तजोरियों में तो जगह नहीं है। लिहाजा इस वक्त पहला कदम यह है कि इस पूरी सूरत हाल के जो जिम्मेदार हैं उनको कटहरे में खड़ा किया जाए। लोग मर रहे हैं, यहाँ लोग बिजली से मर रहे हैं, यहाँ लोग पानी से मर रहे हैं, सही, यहाँ लोग भूख से मर रहे हैं। मैं पूछता हूँ कि अब किस घर से भुट्टो निकलेगा? कोई घर बचेगा तो भुट्टो निकलेगा। हालात देख रहे हैं आप कहाँ तक पहुँच गए, और इतनी मजाहिया गुफ्तगू कर रहे हैं कि रेन इमरजेंसी का ख्याल आया है उन्हें सुबह से लेके अब कहीं जाके आज के लिए तो ख्याल आया कि रेन इमरजेंसी लगाई जाए। लिहाजा मैं आपसे ये बात अर्ज कर रहा हूँ कि जिन लम्डों ने ये सूरत हाल यहाँ तक पहुँचाई है, उन अख्तार के लम्डों से ये मसला हल होने का नहीं है। और ये अब तो कुदरत, मैं आपसे क्या बात करूँ, कुदरत आपको इंतबाह कर रही है, तंबीह कर रही है कि इस सूरत हाल के जो जिम्मेदार हैं उनका तयन होना चाहिए। अच्छा। और उनके जरिए मैं वसूख से पूरे पिछले कई सालों दहाइयों के तजुर्बे की बुनियाद पर ये बात कह रहा हूँ कि इनके जरिए कोई मसला हल नहीं हो सकता, इन दिलों से कोई तेल नहीं निकल सकता। जब आप ये कहते हैं, अब जब आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कह रहे हैं कि ये काम नहीं कर सकते, इनसे अगर नहीं हो सकता, रजी साहब हेलो, मैं नादिया, मैं कह रहा हूँ कि जो हुकूमत में रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी रही है और NKM भी रही है, ये 2 पार्टियां बिलखुसूस हुकूमतों में रही हैं, और ये जिम्मेदार हैं
इस पूरी बदतरीन सूरत हाल के। और जो तीसरी क़यादत इस वक्त आई है, उन्होंने शहर के उन लोगों को जिन्होंने इस शहर को पूरी तरह से देखा ही नहीं है, अपनी मकबूलियत की वेव की बुनियाद पर उनको यहाँ का MNA MPA बना दिया है और उनकी पूरी कारकर्दगी इस वक्त आवाम के सामने। अच्छा, लेकिन उसामा रजी साहब, कोई भी मतलब किसी शहर के निजाम को ठीक करने के लिए मतलब एक सिस्टम है, उसके तहत ही काम करना होगा। जो कुछ पीछे गुजर गया वो तो अब गुजर गया, लेकिन अब तो काम करना है। और इस काम के लिए क्या ये जरूरी नहीं है ख्वाजा साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगी, इस शहर में पहले अमन के लिए सबको जमा किया जाता था कि तमाम स्टेक होल्डर ऑफ कराची आ जाएं, सब मिल बैठकर बात कर लें। अब मतलब हम एक डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं तो भी ऑन बोर्ड सबको होना होगा। क्या सब मुत्तहिद होकर, क्योंकि सब ये चाहते हैं, जमात इस्लामी ये चाहती है कि भाई शहर के मसाइल का हल निकालें, आप लोग ये चाहते हैं, आफाक साहब की पार्टी ये चाहती है, PSP ये चाहती है, PTI ये चाहती है, व्हाट इज स्टॉपिंग? देखें, अभी आपने बड़ी अच्छी एक बात कर दी। आपने कहा सिस्टम के तहत काम करना होगा। नादिया, ये जमात इस्लामी के जो साहब हैं, इनको याद होगा कि 2001 से 2010 तक नेमतुल्लाह साहब भी 5 साल और जमात इस्लामी में हुकूमत में रही है, बिल्कुल एनकेम में रही है। उस दौरान बिला तफरीक नेमतुल्लाह साहब ने बहुत अच्छे काम की। उन कामों को एनकेम ने खत्म नहीं किया कि जमात इस्लामी ने काम किया तो पता चला उन्हें स्कीमों को खत्म कर दिया, उन तख्तियों, हमने उसको कंटिन्यू किया। पिछले 56 साल में अगर 2001 से पहले जाएं तो ये पहली दफा कराची में 10 साल के अरसे में काम हुआ। उसके बाद 2000 जैसे कि निजाम खत्म हुआ 8 में, उसके बाद से आज तक 9 साल एडमिनिस्ट्रेटर रहे, फिर 4 साल की बल्दियां आई और अब फिर एडमिनिस्ट्रेटर आ जाएंगे। आपकी बात बड़ी दुरुस्त है, भाई निजाम चाहिए ना। एक शहर जो कि बनाना रिपब्लिक बना हुआ हो, जिसमें 20 मल्टीपल सिविक एजेंसियां हों, इसी एक ही शहर में 3 डेवलपमेंट अथॉरिटीज हों, बिल्कुल इसी शहर में वाटर बोर्ड फेल हो, सेवरेज फेल हो, जिले बने जाएं और CM साहब और वजीर कहें कचरा उठाना DMC की जिम्मेदारी है, नाले साफ करना DMC की जिम्मेदारी, फिर नए जिले बनाए जाए। यानी माली खुद मुख्तारी ना हो, इंतजामी खुद मुख्तारी ना हो। कंपेयर विद 2001 टिल 2008, तो जब निजाम में फर्क था तो कराची में काम हुआ, पूरे पाकिस्तान ने पजीराई की, नेमतुल्लाह साहब की भी की, हमारे नाज़िम की भी की। निजाम फेल हो गया तो आप इसमें नेमतुल्लाह साहब को रख दें, किसी को रख दें, आप आ जाएं, मैं आ जाऊं, फ़हीम ज़मा साहब एक कामयाब एडमिनिस्ट्रेटर हैं, ये आ जाएं। नहीं कर सकते जब तक इनके पास वसाइल ना हो, इख्तियार ना हो। इस शहर का मसला, मैं दोबारा कह रहा हूं, इस शहर पे अब तजुर्बे नहीं होने चाहिए। बहुत तजुर्बे हो गए, लाड़काना से बड़े तजुर्बे, 12 साल हो गए लाड़काना से तजुर्बा होते होते। विफाक ने भी शुरू में तजुर्बे किए। अब इस शहर का मसला इस शहर के लोगों की मदद से हल करें। यहाँ पे इस शहर के लोग ही यहाँ के स्टेक होल्डर है, यहाँ के कारोबार, यहाँ के ब्यूरोक्रेट, यहाँ के पॉलिटिशियन, इसमें कोई भी हो, जमात इस्लामी हो, कोई जमात हो, बैठ कर इस मसले का हल करें। और इसके लिए हमने हम APC करने जा रहे हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, उसमें हम सबको करेंगे और वो हमारा मौक़िफ़ नहीं होगा, सही, वो इस शहर के स्टेक होल्डर मौक़िफ़ होगा जो पाकिस्तान को हम करने। आपने कहा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, क्योंकि आपकी आवाज आई एम लूजिंग, आई नो कि बारिश इतनी हो रही है जिसकी वजह से ये राब्ते भी हमारे इस तरह से हो रहे हैं। ऑल पार्टीज में आपका मतलब है जितनी जमातें, चाहे इख्तिलाफ क्यों ना हो आपका उन जमातों से, आई एम टॉकिंग अबाउट इवन PSP फॉर दैट मैटर। देखिए, हम सारे स्टेक होल्डर्स को बुलाएंगे और हम ये ख्वाहिश जाहिर करेंगे कि मुश्तरका जो एलामिया उस APC में तय होगा, वो हमारा एलामिया नहीं, जो भी एलामिया तय होगा, बिल्कुल सही, उस एलामिया पे विफाक और सूबाई हुकूमत को अमल दरामद करना होगा, ये हमारी तरजीह हो। ओके, मैं और उसमें पॉलिटिशियन नहीं होंगे, ठीक है, फ़हीम ज़मा भी मेरे बैठे, ऐसे तमाम जो एक्सपर्ट्स हैं वो हैं, उलमा हैं, स्कॉलर्स हैं, सिविल सोसाइटी है, NGOs हैं, उसमें हम सबको बुलाएंगे, साबिक जजेस हैं, साबिक पुलिस ऑफिसर्स हैं, वो सब इसमें बैठे। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। ये तो बड़ी अच्छी बात है कि एवरीबडी हैज टू बी ऑन वन पेज एंड डिसाइड फॉर दिस। मैं एक ब्रेक के बाद जब आऊंगी तो फ़हीम साहब, बिल्कुल सही बात है, एक कामयाब एडमिनिस्ट्रेटर रह चुके हैं और इस निज़ाम के हवाले से बहुत बातें होती हैं कि एडमिनिस्ट्रेटर का निज़ाम इस शहर ने देखा 9 सालों में क्या कुछ हुआ। उसके बाद फिर ये 4 साल बल्दियात किया है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शंस करवा दिए थे, लेकिन यहाँ भी इख्तियारात के हवाले से कहा गया कि इख्तियारात बहुत कम है और 2013 का जो SLGA है उसमें इख्तियारात बहुत ज़्यादा कर्टेल किए गए थे। ये वो निज़ाम नहीं था जो कि हमने नेमतुल्लाह साहब के ज़माने में देखा या फिर जिस वक्त मुस्तफ़ा कमाल साहब थे। What kind of a system does this city need? This is what I'm going to discuss right after this very short break.
वेलकम बैक। बारिशों से जो तबाहकारी हुई है, सिंध हुकूमत ने रेन इमरजेंसी का निफाज कर दिया है, लेकिन सवाल सिंध हुकूमत से इसलिए किया जाएगा कि क्यों सुबह से सब खामोश रहे। देखें, जब किसी के घर में पानी आता है, जब किसी की इमलाक को नुकसान पहुंचता है, कोई सड़क पर फंसा हुआ खड़ा हो, कहीं पानी इस तरह से घुसना शुरू हो जाए, ओवरफ्लो होना शुरू हो जाए, और ऐसे में आपको अगर इंतजामिया की जानिब से कोई नजर ना आए तो यकीनन शहरी बहुत परेशान भी होते हैं, नाराजगी भी अपनी जगह होती है, और सवाल उठेगा कि कहाँ है हुकूमत, क्यों इस वक्त चुप बैठी है। फहीम साहब, पहले तो इस बात का जवाब दीजिएगा, अगर मैंने गलत देखा हो, बिकॉज यू नो वी आर पार्ट ऑफ दिस सिस्टम, लेकिन मैंने देखा कि सिंध हुकूमत सुबह से खामोश थी। इवन बल्दियाती इदारों के हवाले से कोई नजर नहीं आ रहा था। जिस वक्त रेन हो रही होती है, जाहिर है वो सड़क पे खड़े होकर कुछ नहीं कर सकते, बट कोई दाद रसी होती है, कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर होता है, यू गिव इट टू योर सिटीजंस, डोंट वरी, वी आर हियर, वी आर गोइंग टू टेक केयर ऑफ यू। ये कुछ इस शहर में नहीं होता, ऐसा क्यों है? नहीं, देखिए, एक तो मेरे ख्याल में ये कि आज जो मैग्नीट्यूड ऑफ रेन था, जितनी बारिश हुई, उससे सारे के सारे लोग जो थे वो एक शॉक में थे। एक बात, मैं शारा फैसल पे था, अब यकीन जाने मेरी गाड़ी में मेरे टखनों से कम 6 इंच ऊपर तक पानी था। मैं किस तरह से आहिस्ता आहिस्ता फर्स्ट गियर में बाहर निकला हूँ, और एक पडल नहीं था, एक जगह पे पानी नहीं था, कम से कम 8 जगहों पे शारा फैसल में जो पानी था। मैं आगा खान किसी दोस्त को लेके गया था, पूरा आगा खान फ्लडेड था, कारसाज रोज डूबी हुई थी, सबमरीन चौक जो हुआ करता था पंजाब कॉलोनी के पास, वहां पे पता नहीं किस तरह मैं पहुंचा हूँ। देखिए, एक बात नदे समझने की जरूरत है। मैं देखिए, चूंकि मेरा कोई पॉलिटिकल वो नहीं है, इंटरेस्ट या वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है, तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि मैं किसी इख्तदार या हिज़्ब इख्तिलाफ ये बात ना करूं। देखिए, कराची में कई 100 या 1000 से ज्यादा नदी नाले होते थे। ओवर द इयर्स जो भी यहाँ पर पहले कराची इंप्रूवमेंट ट्रस्ट बना, उससे पहले महाजरीन आए, आके रहे, और उसके बाद इवन 1935 से आप चली जाइए, अर्थक्वेक आया कोयटा में, वहां से कोई 40,000 पठान आके जहां हाजी कैंप है वहां रहे। आहिस्ता आहिस्ता सारे नदी नाले हमने इरोड कर दिए, पानी निकलने का रास्ता हमने बंद कर दिया। सहाफी कॉलोनी में नाला होता था, मैंने अपनी आंखों से पटता हुआ देखा है। आप कहीं चले जाइए, पिचर नाला, लियारी में, कयूमाबाद में, मंजूर कॉलोनी में, और चूंकि बारिश होती ही नहीं, कराची में तो 7 साल 8 साल में एक दफा बारिश होती है, तो किसी को नहीं। अच्छा, यहाँ बिल्डर अलग होता है, इन्वेस्टर अलग होता है, ये तारीख रही है कराची की। तो इन्वेस्टर ने इन्वेस्ट किया, बिल्डर ने बनाया, लोग जो हैं आज भुगत रहे हैं। ठीक है, यहाँ केडीए, यहाँ पर मैं माजरत के साथ ख्वाजा साहब आज बात कर रहे हैं, पिछले 30, 35, 40 साल एमक्यूएम किसी न किसी फॉर्म में अरबाब इख्तदार के साथ शामिल रही है, मगर किसी ने कभी इन हरकतों को, इन चीजों को बंद नहीं किया। चलता फिरता सुएज ट्रीटमेंट प्लांट था कयूमाबाद में, आपने वहां पर घर बसा दिए। मैं पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम, जमात की बात नहीं करता, इस कहते ना कोयले के धंधे में सबके हाथ काले हैं। अच्छा, एक मसला ये है कि एक तो ग्रीड है, हिर्स है, दूसरी तरफ सबसे बड़ी बात समझ की कमी है। आज भी जो पॉलिटिकल पार्टीज जो नारे लगा रही हैं, वो कह रही हैं पीपल्स पार्टी फेल हो गई। ये सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं फेल हुई है, ये मिनहसुल कौम हम फेल हुए हैं। यहाँ आज भी अगर बात हो रही है कि ये कर दो, फलाना कर दो, सबसे पहले अगर हमारे अंदर किसी किस्म का शऊर होता तो हम कहते कि भाई जो टेक्निकल लोग हैं उनसे बैठ के कराची की टोपोग्राफी बनाओ, इसके नदी नालों के निकासी के रास्ते बनाओ, उसके लिए फंडिंग्स करो, उसके लिए ये करो। वो चीजें कहीं किसी कहना चाहिए राइजन पे नहीं है, कहीं पर किसी कोई बात ही नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ये गाली है, जमात इस्लामी कह रही है एमक्यूएम ने ये कर दिया, एमक्यूएम कह रही है पीपल्स पार्टी फेल हो गई, पीटीआई कह रही है देखिए इन सब ने मिलकर क्या किया। भाई आज जो पीटीआई के अंदर लोग थे वो कल तक इन्हीं पार्टियों में थे, इसी शहर में रहते थे, कभी किसी ने उंगली उठाई, फिरदौस शमीन नकवी ने, आफ्ताब मंजूर ने, आफ्ताब सिद्दीकी ने, कभी किसी ने कुछ नहीं किया। फहीम साहब, इवन व्हाट यू मीन, आपकी जो मैं अखज़ कर रही हूँ इस गुफ्तगू से, कि ये जो कमेटी तश्कील दी गई विफाकी सतह पर, देखिए कमेटियां नहीं चला सकती एक शहर पर, नहीं चला सकती, चलाता है।
نہیں نظام چلاتا ہے. سب سے پہلے بات پرابلم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کراچی 3557 اسکوائر کلومیٹر کا شہر ہے جس میں سے تقریباً 900 اسکوائر کلومیٹر اربن ایریا ہے. ہم کہتے ہیں اربن فلڈنگ ہو گئی. ارے بھائی اربن آپ کے کراچی کے صرف مشرق میں پلینز ہیں, ساؤتھ میں سمندر ہے, اور مغرب میں اور شمال میں پہاڑیاں ہیں. بدرہ رینج, کیتھر رینج, وہاں سے پانی آتا ہے. لانگے جی کو آپ نے پاٹ دیا, آپ نے جتنی ملی ندی کاٹھور میں دیکھیے کیا ہوا ہے, آپ پیچھے لیاری ندی کے دیکھیے کیا ہوا. آج شکر ادا کیجئے لیاری ایکسپریس وے کے چکر میں لیاری ندی چینلائز ہو گئی, ورنہ سب سے پہلے اس طرح کی چیز ہوتی تھی لیاری ندی سے پانی نکل کر بندر روڈ تک پہنچتا تھا, مرزا اعظم خان روڈ, اور یہ سب ڈوب جایا کرتے تھے. تو یہ ٹیکنیکل پرابلمز ہیں, ان کے ٹیکنیکل سولوشنز ہیں. جب تک آپ ابھی دو روز پہلے یا 3 روز پہلے مراد علی شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ $12 ارب ریکوائرڈ ہے ٹو میک اس شہر کو صحیح کرنے کے لیے. میں اس کی ایک بات کرتا ہوں. دیکھیے یہ ورلڈ بینک کا اسیسمنٹ ہے کہ کراچی کا سویج اور اسٹارم واٹر ڈرین سسٹم سیٹ کو پٹ وہ کرنے کے لیے $12 ارب چاہیے, جس میں سے 1.6 ارب انہوں نے کمٹ بھی کر دیے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ورلڈ بینک کے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے جو سولوشنز ہوتے ہیں وہ بہت مہنگے سولوشنز ہوتے ہیں, وہ سستے سولوشنز نہیں ہوتے. ہمارے پاس سستے سولوشنز ہیں. ہمیں اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہیے, اپنے لوگوں کو سمجھنا چاہیے. ہمارے پاس کراچی کی 3D ماڈلنگ ہے, ہم چینلائز کر سکتے ہیں. اٹس جسٹ دیٹ کہ اب یہ سب لوگ مل کر, جیسے ابھی خواجہ صاحب نے کہا کہ APC کنوین کی جائے گی اور اس میں مشاورت کی جائے گی اور پھر اس میں بات کی جائے گی. لیکن I hope it is not political and it goes to actual solutions to the problems. Having said that, اسامہ رضی صاحب دیکھیے 4 سال ابھی بلدیات کے رہے, آپ بھی جانتے ہیں کہ یہ اختیارات کی کمی تھی اس نظام میں. اب آپ کے نزدیک ایڈمنسٹریٹر ظاہر ہے آئیں گے, تو کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ بلدیاتی نظام آنا چاہیے؟ پہلی بات آنا چاہیے, بالکل جمہوریت میں تو یہ ہونا ہی چاہیے, لیکن کس قسم کا نظام آئے؟ وہ جو کہ پہلے ہوا کرتا تھا, یا اس میں بھی کچھ تبدیلی ہونی چاہیے جس سے شہر کے مسائل حل ہو سکے؟ جی نادیہ, میں اپنی 2 باتوں کو دوبارہ سے یاد دہانی کے طور پہ دہراؤں گا. جو لوگ اس تباہی کے ذمہ دار ہیں, کم از کم میں پولیٹیکلی کوئی یہ بات نہیں کر رہا ہوں میں, اور اس کو پولیٹیکلی اس کو کمنٹ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مناسب بات نہیں ہوگی. میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ یہ کہ ہمیں ایک ایسے نظام کی ضرورت ہے کہ جو عوام کو بااختیار کرے, عوام کے ہاتھ میں فیصلوں کی کمان دے. اس وقت کراچی کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ کراچی پر ایک ایسا جاگیردار طبقہ جو اندرون سندھ کے عوام کا استحصال کر کے اختیارات کے منبع کے اوپر بیٹھ گیا ہے, وہ یہاں کے شہریوں کو اختیارات نہیں دے رہا. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ 73 کے آئین کا بڑا شور سنتے تھے, 73 کے آئین میں کہ صوبوں کو اختیارات دیے جائیں گے. صوبوں کے اختیارات بھی انہی جاگیردار حکمران طبقے کے ہاتھ میں آ گئے. پھر تیسرا شب خون انہوں نے یہ مارا کہ نیچے جو اختیارات موجود تھے وہ بھی انہوں نے چھین کے اوپر لے لیے. تو یہ ایک طرح کی سول آمریت ہے, سول ڈکٹیٹرشپ ہے جو شہر کراچی کے اوپر مسلط ہے. اصل مرض یہ ہے, یہ جو اربن فلڈنگ ہے, یہ جو ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے, یہ جو پانی کا مسئلہ ہے, یہ سب اس کے سمٹم ہیں. یہ اصل امراض نہیں ہے. یہ اچھا, یہ بخار جو ہے یہ علامتی بخار. اچھا, اب ایک چیز ہے رضی صاحب, آپ بالکل آپ شکوہ کر سکتے ہیں پیپلز پارٹی سے, شکوہ کر سکتے, میری گزارش سنیں, آپ شکوہ کر سکتے ہیں متحدہ قومی موومنٹ سے, آپ شکوہ کیجئے پیپلز پارٹی سے, لیکن الٹیمیٹلی دیکھیں پیپلز پارٹی بھی ووٹ لے کر آئی ہے, سندھ حکومت میں ایسے ہی نہیں بیٹھی ہوئی. ووٹ نہیں لیا ہے, ووٹ چھین کر آئی ہے. عوام کا ووٹ وہاں پر آزاد نہیں ہے. کراچی والے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیتے. کراچی کا کوئی مینڈیٹ پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہے, اور انہوں نے جتنے اقدامات کیے ہیں اس میں کراچی سے مشورے نہیں کیے ہیں, اور کراچی والوں کے مشورے حل کیا ہے؟ اگر ہم الزام لگاتے رہیں گے تو حل کی طرف کبھی نہیں جائیں گے. پھر جو خواجہ صاحب نے کہا کہ APC کنوین ہو, آپ پلیز مجھے یہ بتائیے کہ اس بارش کے موسم میں جو کئی ہفتوں سے چل رہی ہے, جو قدم اٹھایا گیا وہ یہ کہ ایک ضلع کو تقسیم کر دیا, مارا گھٹنا پھوٹی آنکھ,
یہ اقدامات کر حکومتیں آپ کہہ رہی ہیں کہ میں الزام لگا رہا ہوں. میں کون سا میں بول بھی نہیں سکتا, میرا شہر ڈوب گیا ہے, میں چیخ بھی نہیں سکتا. تو اب شہر کے ڈوبنے کے حل کے لیے یہی تو ہم کہہ رہے ہیں رضی صاحب کہ ساری جب میثاق جمہوریت ہو سکتا ہے تو میثاق کراچی کر لینا. تو کریں نا, کیوں نہیں کیا؟ یہ تو ضلع تقسیم کر رہے ہیں بھائی. تیغ بازی کا شوق اپنی جگہ, آپ تو قتل عام کر رہے ہیں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں, اچھا میں تو کہہ رہا ہوں کہ اختیارات نچلی سطح پہ منتقل کیجئے. یہاں پر مردم شماری ہے نہیں. ٹھیک ہے, 2013 کے نظام آپ کو بھی قبول نہیں ہے نا بلدیاتی؟ آپ کس ماسٹر پلان کے تحت یہاں پہ 12 ارب ڈالر کے اوپر راج ٹپکا رہے ہیں؟ یہاں کی آبادی 3 کروڑ سے زیادہ ہے اور یہاں پہ شو کی جا رہی ہے 1.5 کروڑ کی آبادی. آپ کیسے انفراسٹرکچر بنائیں گی؟ آپ نادیہ پلیز, آپ ٹیکنیکلی اسپیکنگ, میں آپ سے کہہ رہا ہوں یہ شہر انگریزوں کے ہاتھ میں بھی ایک زمانے میں رہا ہے اور انہوں نے یہاں پر رینٹ دینے سسٹم نہیں ڈالا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے سارے سسٹم, یہاں پٹریاں بچھائیں, یہاں سڑکیں بنائی, ساری چیزیں کی. لیکن کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ کراچی میں پانی کے بہاؤ کے فطری راستے موجود ہیں جو سمندر میں جا کے گرتے ہیں. صحیح, لیکن ان پہ قبضے ہو چکے ہیں, ان پہ بہت انکروچمنٹس ہو چکی ہیں. اچھا, اب میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں. پروگرام کے آخر میں دیکھیں کہیں نہ کہیں اس گفتگو کو اور ساری سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ حل تو نکالنا ہے. محض کیا خرابیاں ہو گئیں اس پہ ہم ڈسکشن کر کے اب کچھ حاصل نہیں کر سکتے, کیونکہ اس شہر میں رہنے والوں کا درد جس طرح آپ لوگوں کو ہے, شہری بھی چاہتے ہیں کہ کوئی تو ہوگا جو کچھ صحیح کرے گا. سو اس کوئی کے لیے سب کو ملنا ہوگا. وہ کس طرح سے ملیں گے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. لیٹس ٹیک اے بریک, کم بیک اینڈ آسک خواجہ صاحب آن دس. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے کہ اس نظام کو کیسے بہتر کیا جائے گا اور کس طرح سے سب مل کر کام کرنے کو تیار ہو جائیں گے. خواجہ صاحب, ایک تو آپ لوگوں کی ایک کاوش ہوگی کہ اے پی سی کا آپ نے اناؤنسمنٹ کی کہ ہمیں ایسے بلائیں گے, لیکن نظام کی بہتری اگر یہ چپ خلش رہے گی کہ پیپلز پارٹی نہیں کرتی, نہیں کرنا چاہتی, اس شہر سے ووٹ نہیں لیتی, اس لیے نہیں لگاتی, اس طرح سے تو کوئی بہتری نہیں آ سکتی. ایک اس پر کامنٹ کیجئے گا. اور میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وفاق سے کیونکہ مدد مانگی جا رہی ہے مستقل اور پی ٹی آئی بھی چاہتی ہے کہ کراچی شہر میں وفاق آ کر کچھ کام کر دے, اس سے بہتری آ جائے گی کیا؟ نہیں دیکھیں, نہ اس سے بہتری آئے گی, نہ پیپلز پارٹی اتنی آسانی سے مانے گی. میں آپ کو صاف بات کہہ رہا ہوں, پیپلز پارٹی کے جب تک مزے ہیں, جب تک کراچی کے اسٹیک ہولڈر آپس میں دست و گریباں, اور یہ اے پی سی کا مقصد, اور ٹاک شوز میں بہت ہی زیادہ اس لیے پولائٹلی ریسپونڈ کرتا ہوں کراچی کے ایشو پر, غلطیاں سب کی ہیں. میرا شہر تو وہ شہر ہے کہ جس کے اندر اگر اسامہ رضی صاحب بالکل اس پہ چیخ رہے ہیں, پرانی باتوں کو یاد کرنے سے ان کی اصلاح کرنے میں آسانی ہوتی ہے, بات درست ہے. لیکن اس شہر کی 140 کی پٹیشن سپریم کورٹ میں پچھلے 3 سال سے پینڈنگ ہے. اس شہر کی آبادی 1 کروڑ 70 لاکھ نفوس ہے. چیف جسٹس صاحب خود آگے کہتے ہیں کہ 3.5 کروڑ. تو میرے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس شہر کا اصل فیصلہ کرنے والا کون ہے. تو اسی وجہ سے میں اسامہ صاحب آپ سے, فہیم صاحب آپ سے اور دیگر جماعتوں سے بھی کہتا ہوں, ہمیں مل بیٹھنا ہوگا. ہمیں مل بیٹھ کر بلا تفریق جماعت ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ اس شہر کا اصل حل ہے کیا. فہیم صاحب اپنی ایکسپرٹیز بتائیں, جماعت اسلامی اپنی رائے دیں, نعمت اللہ صاحب کے دور میں ان کی ایک ایکسپرٹیز رہی ہے, ہم اپنی ایکسپرٹیز دیتے ہیں. ہم سب بیٹھ کر کسی کامن ایجنڈا پہ بیٹھتے ہیں نا. ہم سیاست تو زندگی بھر کرتے رہیں گے, ہم الیکشن میں ایک دوسرے کے خلاف ووٹ بھی مانگتے رہیں گے, لیکن کیا اس شہر کے لیے ہم اکٹھے نہیں ہو سکتے؟ یہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے. اور اس میں میڈیا سے بھی ہماری گزارش ہوگی کہ جو میڈیا نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ بھی ہماری اس اے پی سی میں شامل ہو اور وہ بھی اپنی اس میں ایک تجزیہ ضرور پیش کرے. اور اس شہر کا کوئی حل نہیں ہے. این ڈی اے میں ایف ڈبلیو یہ ٹیمپرری ریلیف ہے. ایک مضبوط نظام اس شہر کو بچا سکتا ہے, ورنہ پھر اگر ہم لوگ اکٹھے نہیں ہوں گے تو پھر کہیں سے صوبے کی آواز آئے گی, کہیں سے ضلع کی آواز آئے گی, کہیں سے کوئی آواز آئے گی, پھر اس شہر کا اللہ ہی وارث ہے. خواجہ صاحب ایک چیز بتائے گا, مضبوط نظام جب آپ کہتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں نا کہ ایک میئر ہو, چاہے کسی بھی جماعت کا ہو, الیکٹڈ ہو, اور اس کے انڈر مطلب ایک سینٹرل کمانڈ ہونی چاہیے شہر کی. یہ ڈیفرنٹ ایجنسیز میں بٹ کر کے بہت مشکل ہوتا ہے کام کرنا. am I right? یس, 5 میٹروپولیٹن مضبوط کارپوریشن ہونے چاہیے سندھ کی. دیکھیں میں پورے صوبے کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. اور اس 5 میٹروپولیٹن کارپوریشن میں کراچی میں چاہے کینٹ ہو چاہے ڈی ایچ اے ہو, ان کا ایک کلیکٹو بورڈ ہونا چاہیے میئر کی سربراہی میں. یہ بورڈ بیٹھ کر اس شہر کو دیکھے گا. یہ نہیں ہو سکتا
کہ پل کے اس طرف ڈی ایچ ہے, پل کے اس طرف کے پی ٹی ہے, پل کے نیچے کے ایم سی ہے, اور آپس میں ہم لڑ رہے ہیں کہ کچرا کون اٹھائے گا. صحیح. تو کیا پیپلز پارٹی نظام کی تبدیلی کے لیے لائک ریسیپٹیو ہے, وہ سمجھتی ہے کہ ہاں یہ ہونا چاہیے, یا وہ سمجھتی ہے کہ پھر ٹو مچ پاور انڈر دا میئر آ جاتی ہے؟ دیکھیں میں نے آپ سے کہہ دیا نا, میں جماعت اسلامی, آفاق صاحب, پی ایس پی, تو جو بھی تمام جماعتیں کراچی کی اسٹیک ہولڈر, پی ٹی آئی اور دیگر جماعتیں, پی ایم ایل این, فنکشنل, اگر ہم ایک جگہ پر ہوتے ہیں اور حکومت کے ساتھ ہم آپس میں اختلاف ختم کر کے ایک نظام شہر کا دیتے ہیں, کیونکہ اسامہ رضی چاہتے ہیں ان کی گلی, ان کے محلے میں بھی پانی نہ کھڑا ہو, میرے گھر بھی نہ ڈوبے, فہیم صاحب بھی خون کے آنسو رو رہے, تو کیسے پیپلز پارٹی نہیں مانے گی؟ پیپلز پارٹی کا فائدہ یہی ہے کہ میں آپ کا گریبان پکڑ کے کھڑا رہتا ہوں, آپ میرا گریبان پکڑ کے کھڑے رہتے ہیں, وہ اپنا کام کرتے رہتے ہیں. صحیح. سو کراچی کے تمام سٹیک ہولڈرز یکجا ہو کر ایک پلان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر کے اگر کام کرائیں, ان پہ پریشر ڈالیں, تو یہ کام ہو سکتا ہے. ڈو یو اگری ود دس فہیم صاحب؟ I wish I could. پرابلم کراچی کا ایک تو بالکل صحیح ہے کہ نظام تتر بتر ہے, اس کو کوآرڈینیٹڈ ہونا چاہیے, یونیفائڈ ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ, مگر کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ کراچی کو وسائل نہیں ملتے. میں I'll be repeating myself, مگر دیکھیے آپ کے محلے میں ممبئی ہے, وہ 600 ارب روپے پاکستانی سال کا ان کا بجٹ ہے. استنبول آپ سے چھوٹا شہر ہے, اس کا پاکستانی 900 ارب روپے کا بجٹ ہے. کراچی کا ڈی ایم سیز اور کے ایم سی کو ملا کے بجٹ 48 ارب روپے کا نہیں ہوتا. سیلریز نہیں دی جاتی, کرپشن کا شکار ہو جاتا ہے, ویسٹ کر جاتی ہیں چیزیں. تو جب تک آپ ان تمام چیزوں کو ٹوٹیلٹی میں نہیں دیکھیں گے, آپ چیزوں کو بالکل میئر ہونا چاہیے, بالکل کاؤنسل ہونا چاہیے, مگر ان کی جو ٹیکنیکل کیپیسٹی ہے وہ ہونا چاہیے, جو اس وقت بالکل نہیں ہے. واٹر بورڈ جو ہے اپنا حق سمجھتا ہے کہ سویج لائن سویج جو ہے وہ اسٹارم واٹر ڈرینز میں ڈال دے. تو جب تک ان چیزوں کو نہیں ایڈریس کریں گے, آپ یہ نعرہ بازی جو پچھلے 35 سال سے چل رہی ہے, اگر اسی کو چلاتے رہیں گے آپ کہیں نہیں پہنچیں گے. کراچی ایک شہر ہے, اس کے تمام ادارے, اس کے تمام بورڈ وہ ویل کوآرڈینیٹڈ ہونا چاہیے. ہمارے زمانے بھی نہیں تھا, مگر اس وقت ایک پبلک سروسز کوآرڈینیشن بورڈ تھا جس کے اندر کنٹونمنٹ بورڈز, کے ایم سی, پی آئی اے, ساری پروونشل گورنمنٹ وہ کے لوگ چیف سیکرٹری کے انڈر بیٹھتے تھے اور اس پہ ہر 15 دن بعد بات کرتے تھے, مسائل کو سیٹل کرتے تھے. اب تو کچھ ہے ہی نہیں, اب تو صرف اور صرف وہ ایک دوسرے کے اوپر ڈالتے. سو مسئلہ گورننس کا, مسئلہ سمجھ کا اور وسائل کا ہے. آپ وسائل نہیں دیں گے, سندھ گورنمنٹ کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں جو کراچی کو درکار ہیں, تو سندھ گورنمنٹ کیا کرے گی, فیڈرل گورنمنٹ. اچھا دیکھیے, اور سب سے بڑا نقصان ہے کراچی کو جس طرح سے مینج کیا جا رہا ہے, آپ کراچی کے لوکل ٹیکسز الاؤ نہیں کرتے. اگر کراچی کی اپنی لوکل گورننس ہو تو کراچی شہر اپنے ٹیکسز خود لگائے اور ریونیوز جنریٹ کرے. ابھی تو کراچی بھی بیٹھا ہے کہ مجھے وفاق دے دے, مجھے صوبہ دے دے. ٹھیک ہے, کوئی دنیا کے اندر شہر ایسے تھوڑی چلا کرتے ہیں. اسی طرح سے سندھ کے باقی شہر جو ہیں وہ کہتے ہیں موٹر وہیکل ٹیکس سے میرا شیئر آ جائے گا, مجھے کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, نہ مٹیاری کو ضرورت ہے, نہ جامشورو کو ضرورت ہے, نہ حیدرآباد کو. تو یہ پورا کا پورا نظام لوکل گورنمنٹ کا یہ پورے ملک کے اندر انتہائی فرسودہ ہے. اس کو ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے. خواجہ صاحب جلدی سے رسپونڈ کر دیں کیونکہ وقت کم ہے, اینڈ آئی وانٹ کہ اسامہ صاحب بھی اس پر کہہ سکیں. جی فہیم الزمان صاحب نے تھوڑا سا بات کرتے کرتے اپنی ہمدردی پیپلز پارٹی سے دکھائی دی. بھائی 2008 میں 267 بلین کا بجٹ تھا اس صوبے کا, اور آج اس صوبے کا بجٹ 1.3 ٹریلین ہے. 2008 میں کراچی 40 بلین کنٹریبیوٹ کرتا تھا صوبے میں, آج کراچی 250 بلین کنٹریبیوٹ کرتا ہے. آپ کیسی بات کر رہے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کے پاس وسائل نہیں ہیں؟ یہ نہ کریں. مجھے 12 سال سندھ اسمبلی کا بجٹ رٹا ہوا ہے, کم از کم سندھ گورنمنٹ کو معصوم قرار نہ دیں. 250 ارب کراچی کما کے دے رہے ہیں سندھ گورنمنٹ کو, آپ کہہ رہے ہیں سندھ کو جاتا ہے. 250 ارب روپے اربن ٹیکس. رضی صاحب آخری ورڈز فرام یو اینڈ آئی ہیو ٹو کلوز دی شو. نظام کی بہتری ود اے سینٹرل کمانڈ. دیکھیے, نظام کے بارے میں اچھی خواہشات کرنے سے نظام نہیں بدلا کرتا. نظام کی تبدیلی بہت کچھ مانگتی ہے آپ سے کہتی ہے کہ اپنے اختیارات عوام کو دے دو, اور
یہ اختیار تمہارا حق نہیں تھا, یہ عوام کا حق ہے. لہٰذا جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو یہ کرنا ہوگا, آپ سے وہ کرنا ہوگا, آپ یہ کیوں نہیں کر رہے ہیں, یہ آپ کون ہے بھائی؟ یہ نادیدہ لوگ ہیں, یہ کہیں سے نقاب پوش آ گئے ہیں, یہ آپ کون ہیں؟ یہ آپ حکومتیں ہیں جس کے اوپر تنقید آپ کو بری لگ رہی ہے, جس کے بارے میں کچھ کہتے ہوئے آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کے پاس وسائل نہیں ہے. 90 ارب روپے لاڑکانہ پہ خرچ ہوئے, آپ مجھے بتا دیجیے کہ 90 روپے بھی نظر آتے ہیں وہاں پہ کہیں؟ تو یہ کسی شہر کا غم نہیں ہے, یہ غم اس ملک کے دبے ہوئے کچلے ہوئے تمام انسانوں کا غم ہے. اور اس ملک پر جس سسٹم کی ضرورت ہے, اس وقت جو سسٹم مسلط ہے, اس کے محافظ لوگ اس وقت سندھ پہ بدترین شکل میں مسلط ہیں. اچھا. اور وہ یہاں کے انسانوں کے گلا گھونٹ رہے ہیں. میں اظہار بھائی سے ایک بات کہنا چاہوں گا اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ اظہار بھائی اگر یہاں پہ سب کو جمع ہو تو پھر سب کو ووٹ دینے کی آزادی آپ دے دیجیے. بس آپ یہ نہیں کہیں کہ لوگ ووٹ ڈالنے آئے تو لوگ کہیں انکل آپ جائیں آپ کا ووٹ ڈل گیا ہے, یہ نہیں چلے گا اظہار بھائی. نہیں تو آپ یہ سارے یہ جو ووٹ کی آپ نے کہا آزادی, نہیں, جب عوام کا حق ہے نا بھائی, ایک طرف وڈیرے چھین لیں تو عوام کیا کریں گے؟ عوام پانی میں ڈوبتے رہیں. جی آئی ہیو ٹو کلوز. پی ٹی آئی نے 31 سیٹیں لے لی ہم سے, تو آپ کو اس سے کیوں نہیں ملا؟ اچھا چلیں, اب یہ اب ظاہر ہے یہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کے اوپر تو وی کین گو آن اینڈ آن اینڈ وی کین ہیو اے لیٹر ڈسکشن. لیکن جو اچھی بات ہے, جو سب میرے گیسٹ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں کمیٹیز جو ہیں وہ شہر کو نہیں چلا سکتی. ایک مربوط مضبوط ویل کوآرڈینیٹڈ نظام ہے جو کہ اس شہر کے مسائل کا حل کر سکتا ہے. ایون سندھ کے حوالے سے پورے سندھ کی بات کی جا رہی ہے کہ جہاں پر اگر ایک اچھا لوکل گورنمنٹ کا نظام ہو, کیونکہ جمہوریت کی بیسز ہی ڈیولوشن آف پاور ہوتی ہے, کس طرح سے یہ تمام جماعتیں جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں اس شہر کے, جو کہتے ہیں کہ ہم اس شہر کو اون کرتے ہیں, یہ ہمارے لوگ ہیں, ہمارا ووٹ بینک ہے, تو اب ان لوگوں کو مل بیٹھنا ہوگا, اپنی تمام تر ڈفرنسز کو بالائے طاق رکھ کر مل کر پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کر ایک ایسا نظام لانا ہے تاکہ لانگ ٹرم سولوشن نکلے. اینڈ دین ایز فہیم صاحب سیڈ کہ آپ کو ٹیکنیکل لوگوں کی ضرورت ہے جو اس شہر کی ٹپوگرافی کر سکیں, جو اس شہر کا ایک ماسٹر پلان دے سکیں, جو ایک صحیح طریقے سے جو انفراسٹرکچر دینا ہے وہ دے سکیں. اب یہ جو رین ایمرجنسی ہے اس میں کیا کچھ کیا جائے گا, یہ ایک بڑا سوال ہے. لیکن ہماری صرف یہ دعا ہے کہ جتنے بھی لوگوں کا نقصان ہوا ہے, ان کی املاک کو نقصان ہوا ہے, اس کی کمپنسیشن ہونی چاہیے, کیونکہ اگر یہ ڈیزاسٹر ہے تو ڈیزاسٹر میں کمپنسیٹ کیا جاتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.